अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैरियत के साथ होंगे। ये 5 चीजें अगर आप अपनी जिंदगी में समझ लें और जान लें तो आपकी जिंदगी आसान हो जाती है। मैं हूँ शिफा खान। आप एक बात याद रखें, आप बहुत सारी वीडियोस देखते हैं और बहुत अपना टाइम जाया करते हैं, लेकिन ये वीडियो का एक एक लफ्ज सिर्फ खास तौर पे आपके लिए है। अगर आप इन 5 बातों को जान लेते हैं और समझ लेते हैं तो आपकी जिंदगी में बहुत कुछ आसान होने वाला है। बहुत कुछ आपकी जिंदगी में आसान हो जाएगा, आपको कामयाबी मिल जाएगी। और मेरी कोशिश ये है कि इंसान सिर्फ अपने आप को समझना शुरू कर दे तो इंशाल्लाह उसकी बहुत बड़ी परेशानियां और बहुत बड़ी मुश्किलें जो है वो हल होने वाली है। तो आज आपको वो सब कुछ मिलने वाला है जो आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में हो। वो किस तरह होता है? अगर आप अपने अंदर ये 5 तब्दीलियां, छोटी छोटी 5 तब्दीलियां अगर आप अपने अंदर करते हैं तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल आप अपने अंदर थोड़े थोड़े, ये नहीं एकदम चेंज नहीं आता, किसी में भी नहीं आता, तो आपको ये चेंज अपनी जिंदगी में लाना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपकी नस्लों का आपकी बका रहे, नाम रहे, तो ये चेंज थोड़ा थोड़ा करके आपको अपनी लाइफ में लाना पड़ेगा। जब आप ये चेंज अपनी लाइफ में लेकर आएंगे तो आपको पता चलेगा कि जिंदगी क्या है, कामयाबियां कैसे मिलती हैं और किस तरह अल्लाह ताला की इनायतें और रहमतें आपके ऊपर जो है वो बरसती हैं। एक होता है ना कि बस मिल रही हैं, एक है बरसना, वो बरसना शुरू हो जाती हैं। तो सबसे पहली जो आपको अपनी आदत डालनी है, सबसे पहली जो हैबिट है जिसको आपने अपनाना है, याद रखें जब एक चीज को हम अपना रहे होते हैं तो एक चीज को हमें छोड़ना भी पड़ता है। तो सबसे पहली जो आदत अपनी जिंदगी में आपने लेकर आनी है, अपने अंदर जो चेंज लेकर आना है, वो ये है कि आपने नेगेटिव चीजों को सोचना बंद कर देना है। ये सोचें आपके दिमाग से नहीं जाएंगी, लेकिन जब भी कोई चीज आपको नेगेटिव की तरफ लेकर जाए, और नेगेटिव किस तरह कि आप ये सोचें कि मैं तो उसके साथ इतना अच्छा हूँ और वो मेरे साथ अच्छा सलूक नहीं कर रहा, या मैंने उसके साथ इतनी अच्छी तरीके से बात की है, वो मेरे साथ इस तरीके से पेश नहीं आता, या वो शख्स मेरे साथ जाती कर रहा है। यकीन जाने हर शख्स ने अपने अमाल का बदला खुद दे, हर कोई अपने अमाल का जवाबदेह खुद है। लेकिन अगर आप अपने अंदर ये तब्दीली ले आते हैं, आप अच्छी चीज़ों को देखते हैं और नेगेटिव चीज़ों को आप नहीं देखते, तो आप खुद देखेंगे कि आप कितने बदल जाते हैं। पहली आदत ये हो गई। दूसरी आदत जो आपने अपने अंदर चेंज लेकर आना है, यकीन जाने आप बदलेंगे तो आप दुनिया बदल सकते हैं। सिर्फ आपको बदलना होगा। ये तजुर्बा मैंने अपने ऊपर भी किया हुआ है कि जब इंसान की अपनी ज़ात बदलती है, अपने आप को बदलता है, तो उसको वो सब कुछ हासिल हो जाता है जो वो चाह रहा होता है। सब चीज़ें उसकी तरफ खुद दौड़ दौड़ के आती हैं, खुद भाग भाग कर आती हैं। और आप देखते हैं कि बिल्कुल सीधे और सिंपल इंसान होते हैं जो कामयाबी की सीढ़ियों पे चढ़ रहे होते हैं, जो आगे बढ़ रहे होते हैं, वो कहते हैं हमने कुछ नहीं किया, लेकिन उन्होंने अपने आप को, जितने भी सेक्रीफाइस आए, जितने भी उनके ऊपर मुश्किलात आई, जितने भी उनके ऊपर बहुत ज्यादा आजमाइश आई, उन्होंने उस आजमाइश में साबित कदम रहे। उन्होंने दूसरों की शिकायत नहीं की। एक तो सबसे पहले शिकायत करनी छोड़ देनी है, दूसरा शुक्र करना शुरू कर देना है। जितना आप ज्यादा शुक्र की आदत डालेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह कहेंगे, जितनी चीजें आपके पास हैं, जो कुछ है, उन नेमतों को देखकर शुक्र करेंगे, उनमें खुश रहेंगे। ना हमने आने वाला कल देखा है, ना उसको बदल सकते हैं, ना गुजरे हुए टाइम पर हमारा कोई इख्तियार था। और ये जो टाइम है ये सिर्फ हमारा है। अब का जो टाइम है ये सिर्फ हमारा है। ना हम पिछली सांस को वापस ला सकते हैं और ना हम ये सोच सकते हैं कि अगली सांस हमें आएगी या नहीं आएगी। हम इस टाइम को अगर फजूल में जाया कर रहे हैं, हम इस टाइम पर फोकस नहीं कर रहे हैं, हम सोचते हैं थोड़ी देर में कर लेंगे या इस तरह हो जाएगा, तो वो चीज गलत है। अगर आपके पास इस वक्त सारी नेमतें मौजूद हैं, इस वक्त आप सांस ले रहे हैं, इस वक्त आप जो चाहते हैं आपको वो मिल रहा है, खाना मिल रहा है, तो आपको उन चीजों का शुक्र अदा करना चाहिए और खुश रहना चाहिए। और यहाँ पर एक बात मैं जोड़ती जाऊंगी कि खुश रहने का मकसद ये है कि आप कल की फिक्र ना करें। आने वाले, आज आप नहीं कुछ खा रहे कि नहीं कल मैं अच्छा खाऊंगा, तो कल का किसी को भी नहीं पता। अगर आप आज ही अच्छा खाएंगे तो वो आपके जिस्म को भी लगेगा, आपकी जान भी बनेगी, और अल्लाह ताला जो है वो रिस्क का वादा उसने किया है, वो कल आपको उससे बेहतर से नवाज देगा। लेकिन आज आप अपने आज में जीना शुरू करेंगे, शुक्र बजा लाना शुरू करेंगे, तो अल्लाह की बहुत सारी नेमतें, बहुत सारी रहमतें आपको हासिल हो जाएगी। ये दूसरी बात हो गई जो आपने अपनी जिंदगी में करनी है चेंजिंग, वो ये है कि शुक्र करना है। छोटे छोटे पॉइंट है,
اور یہ آپ نے تھوڑا تھوڑا، یعنی ضروری نہیں کہ ایک دم ہی بندہ بدل کے بیٹھ جائے کہ بھئی یہ بالکل چینج ہو گیا ہے. یہ جب ہوتا ہے انسان کا، جب کوئی بہت بڑا صدمہ لگتا ہے، انسان اپنے آپ کو نہیں بدل رہا ہوتا تو پھر قدرت اس کو بدل دیتی ہے، اگر قدرت کو اس سے محبت ہو. یہاں پر یہ بات بھی آ جاتی ہے کہ اگر آپ کے اندر اتنی کوالٹی ہے، قدرت کو آپ سے محبت ہو گئی ہے، تو وہ آپ کی زندگی میں کوئی ایسا حادثہ لے آتی ہے کہ جس سے وہ آپ کو بالکل بدل کے رکھ دیتی ہے. تو اس سے پہلے خود سے کوشش کریں کہ آپ اپنے آپ کو بدلنے کی عادت ڈالیں. دوسرا ہو گیا کہ آپ کو شکر کرنا ہے. تیسرا پوائنٹ جو بہت زیادہ اہم ہے، اپنی صحت کا خیال رکھنا، اپنے آپ کا خیال رکھنا. دوسرے ہیں بہت اہم ہے، ان کے لیے بھی ہوا ہے، پانی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر نعمت ہر کسی کے لیے دی ہے، لیکن آپ کو اپنے آپ کا خیال اپنے لیے رکھنا ہے. تو اس کے لیے وہ کام لازمی کریں جو آپ کو پسند ہے، جس میں آپ کو سکون ملتا ہے، راحت ملتی ہے، وہ چاہے عبادت ہے، چاہے آپ کسی سکون والے مقام پہ جانا چاہتے ہیں. 2 سے 3 منٹ اپنے لیے لازمی دن میں نکالیں. ان 2-3 منٹ میں آپ نے کسی کے لیے، دیکھیں آپ اگر یہ سوچتے ہیں کہ آپ کی اگر شادی ہوئی ہوئی ہے، بیوی خوش رہتی ہے، تو یہ آپ کی بیوی کے لیے کام ہے. بچوں کے لیے لائف کا سوچتے ہیں کہ بچوں کو آگے لے کر جانا ہے، تو یا اس وقت 2 سے 3 منٹ آپ نے کسی کے بارے میں نہیں سوچنا، آپ نے اپنے بارے میں سوچنا ہے کہ آپ نے اپنے لیے کیا کرنا ہے. تو الحمدللہ اللہ پاک اتنی آسانی کرے گا کہ آپ کو اپنے لیے راستہ نظر آنا اچھا لگنے لگ جائے گا، آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ آپ نے کس طرف چلنا ہے. تیسرا پوائنٹ کہ آپ کو اپنی بھی فکر کرنی ہے، دن میں اپنے لیے بھی تھوڑا سا وقت نکالنا ہے، اور اس تھوڑے سے وقت میں وہ کام کرنا ہے جو آپ کو پسند ہو. چوتھی اور اہم بات جو سب سے زیادہ میرے خیال میں ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ آپ دوسروں کو کیا دے رہے ہیں، آڈینس کس طرح بنائیں گے، لوگوں کو کس طرح اپنائیں گے، لوگ آپ کی طرف کیوں کرائیں گے. یاد رکھیں کہ آپ جب تک کسی کی ضرورت نہیں بنیں گے، ضروری نہیں ہوں گے، تو آپ ضرورت لوگوں کی نہیں بن سکتے. تو اپنے اندر کوئی ایسی کوالٹی پیدا کریں، اپنے اندر کوئی ایسا کام پیدا کریں کہ لوگوں کو آپ کی ضرورت ہو. لوگوں کو آپ کی ضرورت ہوگی تو لوگ آپ کے پاس آئیں گے. اگر آپ سوچتے ہیں کہ آپ کی ایسے ہی واہ واہ ہو جائے، اسی طریقے کی کوئی بات ہو جائے، تو ایسا نہیں ہوتا. وہ کام، وہ چیز جو آپ کرنا چاہتے ہیں، اس کا ذکر لازمی 2 سے 3 لوگوں سے دن میں لازمی کیا کریں کہ میں نے آگے، مثال کے طور پہ میں نے ڈاکٹر بننا ہے، میں نے انجینئر بننا ہے. لوگوں کو اپنی اہمیت دلاتے رہیں یاد کہ میں اس کام سے جڑا ہوا ہوں، میں یہ کام کر سکتا ہوں. چاہے وہ کوئی بھی کام ہے جو آپ خوش دلی سے کرتے ہیں، جس میں اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے رزق اور روزی اتاری ہے، اس کام کا لوگوں کو یاد دلانا آپ کا فرض ہے. لوگ آپ کے پاس نہیں آئیں گے، آپ کو یاد دلانا آپ کا فرض ہے کہ آپ ان کو یاد دلائیں کہ آپ کس طریقے سے ان کے کام آ سکتے ہیں، کس طریقے سے ان کی مدد کر سکتے ہیں. اللہ نے کون سی صلاحیت ایسی آپ میں رکھی ہے کہ جس سے لوگ آپ کے فین ہو جائے، لوگ آپ کی طرف ہی آئیں، 1000 لوگوں کو چھوڑ کے وہ صرف آپ سے ہی جو ہے وہ مدد لیں، آپ ہی ان کے کام آئیں. تو ایسی آپ کے اندر کون سی کوالٹی ہے، یہ ذرا آپ خود بھی سوچئے گا، اور لوگوں کو بھی روزانہ کی بنیاد پر اس کے بارے میں بتائیے گا کہ آپ ان کو کیا فیسلٹیز دے سکتے ہیں، کیا سہولیات ہیں جو لوگوں کو آپ دے سکتے ہیں. کیونکہ جب تک آپ کسی کو سہولت نہیں دیں گے تو کوئی بھی آپ کو میسر نہیں ہوگا. 5ویں جو اہم بات ہے، دنیا میں آئے ہیں، دنیا ہمارا گھر ہے، اور ہمیں یہاں سے کچھ وقت کا ٹھکانا ہے. یہ قرآن پاک میں لکھا ہے، ہر جگہ لکھا ہے، لیکن اس کو ہمیں دل سے تسلیم کرنا ہے کہ دنیا ہمارے لیے کچھ ٹائم کا ٹھکانا ہے. نہ ہمیں اپنے آنے کا پتہ تھا، نہ ہمیں اپنے جانے کی خبر ہے. تو آنے اور جانے کے بیچ میں ہم نے دنیا کو بہت اچھی طرح سجایا، ہم نے اپنے گھر کو سجایا، اپنے جسم کو سجایا، ہم نے بہت اچھے کپڑے پہنے، ہم نے بہت اچھا کھانا کھایا. تو اب اپنے اعمال کی فکر کیجیے کہ جہاں آپ نے پوری زندگی گزارنی ہے، جہاں آپ نے مرنے کے بعد جانا ہے، اور قیامت تک یعنی سارے اپنے جو سمجھے کہ آخرت میں ہی گزارنا ہے سب کچھ، تو اس کے لیے آپ نے کیا تیاری کی ہے. تھوڑا سا اس بات پہ غور کیجئے، تو انشاءاللہ عز و جل آپ کامیابی کی اس منزل پر پہنچ جائیں گے جہاں پر آپ پہنچنا چاہتے ہیں. میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. جزاک اللہ.